बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। सऊदी इन्फो यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ऐसे तमामी हजरात जिनके वीज़े स्टैंप हो चुके हैं और उन्होंने सफ़र नहीं किया, कोरोना से पहले वीज़े स्टैंप हुए थे, वर्क वीज़ा थे, उनके वीज़े एक्सपायर हो गए थे, या फिर आपका वीज़ा एजेंसी के पास मौजूद है, आपका वीज़ा भी स्टैंप नहीं हुआ, या फिर अपने वीज़ा अपना सऊदी एम्बेसी में जमा करवा रखा था, तो आपकी तमाम की तमाम कन्फ्यूजन इस वीडियो में क्लियर होने वाली है। आप इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, आखिर तक देखिएगा, और आखिर में मैं आप लोगों को इसका जो खुलासा है वो भी बताऊंगा कि इस पूरी वीडियो में आपको मिला क्या है। रहीम तमाम प्रमोटर भाइयों को, पाकिस्तान भर के तमाम प्रमोटर भाइयों को मेरी तरफ से सलाम। मोहम्मद उस्मान, चेयरमैन पोएपा। ये कुछ प्रॉब्लम्स डिस्कस हुए थे डी साहब से थर्सडे के दिन, जुमेरात को मेरे भाई टेलीफोन, तो उस सिलसिले में हमारी कई चीज़ों पे इत्तेफाक हो गया था और वो उन्होंने कहा था कि इंशाल्लाह आपको जो है ना इसका लेटर भी बहुत जल्द मिल जाएगा। और मेरे ख्याल में फ्राइडे को उन्होंने एक लेटर भी जारी किया जिसमें थोड़ी बहुत बाद में तब्दीली की गई, जो कि आज एक नया लेटर मिला है मुझे। उन्होंने भेजा है शाम को, मुझे व्हाट्सएप भी भेजा और मेल भी आ गई है। तो इसमें तकरीबन वही चीज़ें हैं जो एक तो जो पहले प्रोटेक्टर इंडिविजुअल हो रहे थे या कोई भी हो रहे थे ड्यूरिंग कोविड, तो उसमें एक कंडीशन लगाई गई थी कोविड टेस्ट की, वो हटा दी गई है। और एक कंडीशन थी एयर टिकट कंफर्म की, वो भी हटा दी गई है। चूंकि अब सारी एयरलाइंस ले रही हैं तो इसलिए इसको हटा दिया गया है। और जो प्रोटेक्टर के लिए हमारी उनसे इत्तेफाक हुआ था कि अगर कोई सेम कंपनी, सेम वीज़ा, सेम प्रोफेशन और सेम इमिग्रेंट होगा, वीज़ा कैंसिल होकर दोबारा लगेगा और उसका ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन हुई है प्रोटेक्टर ऑफिस से, तो वो दोबारा रजिस्टर नहीं करेंगे, उसको रिवैलिडेट कर देंगे टिल नेक्स्ट डेट ऑफ एक्सपायरी। ये भी हमारा इत्तेफाक हो गया था। और इसके अलावा उन्होंने जो परमिशन के मसाइल थे, मुझे इस्लामाबाद से भी कई दोस्तों के फ़ोन आए थे कि परमिशन के बगैर पासपोर्ट रखना बड़ा प्रॉब्लम है, परमिशन एक्सपायर थी लोगों की या फिर नहीं थी। तो वकाले जो पुराने थे, जो सितंबर और अक्टूबर में आए थे, डी साहब ने मुझे कहा उनके लिए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो पुराने वकाले हैं तो वो जो है ना, उसके लिए उन्होंने कहा था कि सारे जो भी होंगे प्रोटेक्टर ऑफिस वो परमिशन के लिए ब्यूरो को भेजेंगे। जो ये लेंथी प्रोसीजर था और मैंने भी उनसे ये कहा कि जी आप अपना वर्कलोड भी बढ़ाएंगे और ओईपी भी परेशान होगा, आप काइंडली प्रीवियस सिस्टम को बहाल करें। तो मैं उनका बहुत शुक्रगुजार हूँ काशिफ नूर साहब का। उन्होंने मेरी बात को सराहा और कहा कि इंशाल्लाह मैं एज सच कोई स्पेशल केस होगा, किसी की मेल चाहिए या लेटर चाहिए, कोई बड़ी कंपनी है जो भी है, उसके लिए वो फिर उनके पास भेजा जाएगा। अदरवाइज उन्होंने सारे इख्तियारात जो थे पीईज को दे दिए हैं, प्रोटेक्टर ऑफिसर जितने भी है ना, प्रोटेक्टर ऑफ इमिग्रेंट्स, उनको दे दिए, वही इसको इशू करेंगे परमिशन को। वकाला वैलिड तब होता है जब तक वीज़ा वैलिड होता है। ये क्लियर उनके साथ मैंने भी बात की थी और माशाल्लाह वो भी जानते हैं कि वकाला वही, चाहे मार्च में आया, चाहे जनवरी में आया, चाहे 19 में आया, अगर आपका जो वीज़ा 2 साल वाला है वो वैलिड है तो वकाला भी वैलिड है। तो बस उनके कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे जो कि मैं अपने दोस्तों से, प्रोमोटर भाई से भी दरख्वास्त करूँगा कि आप लोग जो है ना इसकी भी देख लें कि भी वो ये कह रहे थे कि खुदा न खास्ता अगर यहाँ से वीज़ा लगवा कर आप लोगों को भेज देते हैं और वहाँ काम नहीं है और लोग वापस आ जाते हैं, कोई प्रॉब्लम होगी। तो मैंने इस सेफ साइड के लिए ये किया था कि जी परमिशन यहाँ से हो। तो इसके लिए मेरी उनसे फिर तफसीली बात हुई। जी दोबारा मुखातिब हूँ भाइयों से। मैंने कहा कि जी आपका जो CWA है उनका तो इतना एक एक चीज़ को कंफर्म करके आपको नहीं बता सकेंगे ना, तो आप इसको ओईपी पे छोड़ दें। इंशाल्लाह ओईपी अपनी तसल्ली करके मैं दोबारा अपने तमाम प्रोमोटर भाई से मुखातिब हूँ जिनके पास ऑलरेडी वकाले आए हुए हैं। जो नया आएगा वो तो चलो ठीक है, जो पुराने हैं वो बिल्कुल परमिशन लें, अपना काम शुरू करें, लेकिन अपनी तसल्ली वहाँ से कर लें कि कंपनी है, चाहे सिंगल वीज़ा है, चाहे
گھر کا ویزا ہے تو وہ تسلی کر لیں کہ ان کو ان لوگوں کی ضرورت ہے بھی کہ نہیں، بجائے کہ واپس آنے سے بہتر ہے کہ نہ بھیجنا ہی بہتر ہے۔ تو اس کے لیے آپ لوگ او ای پیز پر چھوڑ دیا گیا ہے، آپ لوگ اپنی اس معاملے میں اپنی کیئر خود کریں گے، یہ میری ریکویسٹ ہے۔ اور اس کے علاوہ جو کالم میں پیمنٹ لکھنے کا تھا وہ میری ان سے کافی بات ہوئی، تو انہوں نے کہا کہ آپ جب نیکسٹ جب میٹنگ میں آئیں گے تو اس کا ہم کوئی نہ کوئی سلوشن نکال لیں گے، اور انشاءاللہ او ای پیز کے وہ بھی انہوں نے کہا کہ یہ جو ہے آپ لوگوں کے لیے نہیں ہے، یہ کالم یہ ہے امیگرانٹ کے لیے۔ لیکن میں نے کہا کہ جی میں اتفاق نہیں کرتا، ظاہر ہے یہ ایک فارن ایف ایس جو ہوتا ہے امپلائر اور امپلائی کے درمیان ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ 13 تاریخ کو ان کے ساتھ میٹنگ ہے، آفیشیل ایجنڈا بھی ہے، اس میں یہ شامل ہے، تو انشاءاللہ اس کا بھی جو مسئلہ ہوگا سارٹ آؤٹ کر لیں گے اور بھائیوں کو بتا دیں گے۔ تو اس کے علاوہ جو چیزیں ہیں اور اس کے علاوہ جو مسئلہ تھا اس کا اپنا اس کا ہو گیا کیا کہتے ہیں کالم کا، اور امینڈمنٹس وغیرہ جو ہیں وہ ساری ایجنڈے میں شامل ہے۔ انشاءاللہ ہم تو جب جائیں گے تو اس کے اوپر بھی ساری کریں گے۔ باقی رہ گئی بات جو رینیول ہے 2020 کی 2020 کی، اس کے لیے آلریڈی ایک ریلیف پیکج کے لیے پوئپا نے جو کوشش کی تھی، پہلے پرائم منسٹر صاحب سے کوشش کی، وہاں سے کوئی پیکج نہیں ملا، پھر یہ ڈیفنس سیونگ سرٹیفکیٹ اور یہ لائسنس رینیول کے لیے ریکویسٹ کی گئی، اور ڈی صاحب نے کہا کہ مجھے الگ سے آپ ریکویسٹ دیں، تو چیمہ صاحب نے ریکویسٹ دی تھی، اس پہ ڈی ایس سی کا فوراً ہو گیا، اور یہ منسٹری آف فائنانس کو گیا ہوا ہے، اور اس کی کاپی بھی ہے جولائی میں پیسٹ کر دی گئی تھی، اور کل بھی میرے خیال میں کچھ گروپوں میں شیئر ہوئی ہے۔ تو یہ ایک پروسیجر ہے، یہ آلریڈی فالو اپ میں چل رہا ہے، جب بھی یہ ہو جائے گا، ابھی تک ہوا نہیں ہے، میں نے خود پوچھا تھا ان سے، انہوں نے کہا جی بہت جلد ہو جائے گا انشاءاللہ، جب ہوگا تو اس کا جو آفیشیل لیٹر ایشو ہوگا پھر آپ لوگوں کو انفارم کر دیا جائے گا، باتوں سے نہیں۔ کوئی بھی چیز ہوتی ہے آفیشیل، ہم نے پہلے بھی آپ لوگوں سے اس لیے شیئر نہیں کیا، یہ جمعرات کو میری بات فائنل ہو گئی تھی، جمعے کو انہوں نے لیٹر بھی بنایا، مگر انہوں نے اپنے پروٹیکٹر آفیسر سے بھی مشورہ کیا، اس میں 2-3 چیزیں ایسی تھیں جو میں نے بھی کہا کہ بھئی یہ جو ہے نا غیر ضروری ہے، اپنا کیا کہتے ہیں پین سرٹیفکیٹ کے اوپر بھی ایک بات تھی، تو وہ انہوں نے پھر غیر ضروری چیزیں ہٹا کے اس کو فائنل کر دیا ہے۔ تو جب تک کوئی چیز آفیشلی ظاہر ہے وہ ایڈریس کرتے ہیں تو سی سی جو کرتے ہیں چیئرمین پوئپا یعنی پوئپا کو کرتے ہیں، اور وہ مین وہی ادارہ ہے جو ان کے ساتھ نیگوشیٹ بھی کرتا ہے، اور سارا اپنے او ای پیز کے تحفظ کے لیے ان کے مفادات کے لیے جا کر اپنی بات کرتا ہے، اور انشاءاللہ کرتا رہے گا۔ تو جو بھی نیکسٹ ہوگی انشاءاللہ آپ کو ریٹرن میں ہم پیش کریں گے۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔ جس لیٹر کا ذکر یہاں پر کیا گیا وہ لیٹر ہم یہاں پر آپ کو دکھا دیتے ہیں، اس لیٹر میں تمام ڈیٹیل موجود ہے، لیکن اس پوری ویڈیو میں شاید آپ کو بہت ساری چیزیں سمجھ نہ آ پائیں، ٹیکنیکل چیزیں اس میں ہیں، اور اس میں آپ لوگوں کو ایک چیز بتا دوں کہ جو نئے ویزے والے لوگ ہیں جن کے ویزے لگ چکے ہیں ان کے حوالے سے، اور جن کے ابھی ویزے باقی ہیں، سٹیمپ ہونا باقی ہیں، آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ جو سعودی ایمبیسی پاکستان نے اعلان کیا تھا کہ 1 اکتوبر سے وہ ویزے لینا سٹارٹ کریں گے، اور اعتماد نے 28 سپٹمبر سے اپنا کام کا آغاز کیا تھا، لیکن پھر پراپر کام نہیں ہوا، اس میں ٹیکنیکل چیزیں آ گئیں اور اس وجہ سے اس کام کو ڈیلے کر دیا گیا، اور اسی سلسلے کی یہ ایک کڑی ہے کہ اس طرح کی میٹنگز ہو رہی ہیں، اور جو مقامی جو تنظیمیں ہیں اور ایسوسیشنز ہیں اور جتنے بھی وہاں پر آپ کے جو ایجنٹ سسٹم ہے، وہاں پہ ایجنسی سسٹم ہے، جو آپ کے جن کے نام پہ آپ کے وکالے جاتے ہیں، آپ کے ویزے جاتے ہیں، وہ آپ کے ویزے سٹیمپ کرواتے ہیں، تو وہ پوری کوشش میں لگے ہوئی ہیں کہ جلد از جلد ان معاملات کو طے کیا جائے اور ویزے کی جو سٹیمپنگ ہے وہ اس کو سٹارٹ کیا جائے۔ تو ایک تو یہ لیٹر ہے جو آپ دیکھ سکتے ہیں، اس ویڈیو کو پاز کر کے آپ پورا پڑھ بھی سکتے ہیں یہاں پر۔ تو 13 اکتوبر کو انشاءاللہ دوبارہ میٹنگ ہونی جا رہی ہے، اور 13 اکتوبر کو کافی زیادہ امیدیں ہیں کہ انشاءاللہ کوئی فائنل ڈیسیجن سامنے آ جائے گا۔ انشاءاللہ اس بارے میں مزید بھی کوئی ڈیٹیل آئے گی تو آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔